बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाफ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इमरान। नाजरीन, इमरान खान साहब की ताहियत नहली जो है वो नागज़ीर हो चुकी है। कुछ ऐसी गलतियां जो इमरान खान साहब ने की हैं, जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ साहब से भी हुई थी और उनको ताहियत नाहल कर दिया गया था, तो अब इमरान खान साहब भी उसी मकाफ़ात अमल के चक्कर में आए, उसी मकाफ़ात के अमल में आ गए हैं। उसकी डिटेल है कुछ, वो आप शेयर करनी है कि कौन सी ऐसी वजह है कि जो इमरान खान साहब की ताहियात नहली को नागज़ीर कर देती है। वैसे तो बहुत सी वजूहत है, इलेक्शन कमीशन के पास बहुत से ऐसे केसेस है, बहुत सी ऐसी चीज़ें वहाँ पे पड़ी हुई हैं। अगर उनका बर वक्त और शफाफ अंदाज में फैसला हो जाए तो इमरान खान साहब की ताहियात नहली हो सकती है। लेकिन इस वक्त एक और ऐसी चीज़ हुई है जिसके तहत वो नहल हो सकते हैं, ताहियात नहल हो सकते हैं, और मैं आपको कंपैरिजन करके बताऊंगा। दूसरा, इमरान खान साहब ने कल जो आवाम को इकट्ठा किया, मुल्क भर में लोगों को इकट्ठा किया, वहाँ पर इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च की तारीख नहीं दी। हमारी जो इतलात हैं उसके मुताबिक इमरान खान साहब ने दो चीज़ें करनी थी। एक तो इमरान खान साहब ने कोई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ऐसी, जिस तरह के अमेरिकी खत था और अपनी कत्ल की साजिश की, जो एक साजिश की कॉन्स्पिरेसी थ्योरी उन्होंने मार्केट में फ्लोट की थी, इसी तरह की एक थ्योरी उन्होंने फ्लोट करनी थी मार्केट में, लेकिन उन्होंने नहीं की और एन वक्त पे उन्होंने लॉन्ग मार्च की तारीख भी नहीं दी। तो क्या मामला क्या था, हुआ क्या, क्यों नहीं ऐसा किया गया अभी तक, वो रुके क्यों, किस वजह से उन्होंने आखिरी वक्त पे अपनी तकरीर को तब्दील किया, ये भी आपसे शेयर करना है। तीसरी जो अहम डेवलपमेंट ये है कि चेयरमैन पीसीबी रमीज़ राजा को तब्दील करने का फैसला हो गया, बल्कि तब्दीली समझ लें हो गई है, और 3 उम्मीदवार भी जो है वो सामने आ चुके हैं। वो भी आपसे शेयर करना है कि रमीज़ राजा साहब की तब्दीली हुई क्यों है, कौन सी ऐसी नागज़ीर वजूहत थी जिसकी वजह पे उनको तब्दील किया गया। अच्छा जी, शुरू करते हैं इमरान खान साहब की उस गलती से जिस गलती की वजह से वो ताहियात नहल हो सकते हैं, हो जाएंगे। इलेक्शन कमीशन का एक रूल है कि जब कोई इलेक्शन लड़ता है, कोई भी अवामी नुमाइंदा MPA का या MNA का, तो वो अपने गोशवारे इलेक्शन कमीशन के पास जमा कराता है पर ईयरली। हर साल में वो बताता है कि उसके गोशवारे कम हुए हैं, ज़्यादा हुए हैं। पहले तो वो शुरू से इब्तदा, जब वो पहली दफ़ा इलेक्शन लड़ता है तो तब वो उसको गोशवारे जमा करवाने होते हैं, तो उसकी कितनी जायदाद है, ताकि कोल फोल का तजाद ना हो, या ऐसा तासुर ना मिले कि वो उसको, जो वो एक पब्लिक ऑफिस होल्डर है और वो असरअंदाज हो कि उसने अगर अपने एहसासों में उसमें एहसास बढ़े हैं तो उसका भी पता चल सके कि वो कितने बड़े हैं, और अगर बड़े हैं तो अगर कहीं पे कोल फेल का तजाद है या उसने करप्शन किया है तो वो वहाँ से फिर डाटा पिक किया जा सकते हैं। बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं। तो इमरान खान साहब ने जो एहसास जमा करवाए थे अपने इलेक्शन कमीशन के पास, उन एहसासों में कुछ जो जायदाद थी वो उनके पास पहले दिन से थी, उसके बाद दोबारा उन्होंने जमा कराई। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें जो उन्होंने अपनी बीवी की जायदाद के हवाले से, बीवी के गोशवारों के हवाले से इलेक्शन कमीशन के पास जमा नहीं कराई थी, वो जो उन्होंने तफसील इलेक्शन कमीशन को जमा नहीं कराई थी, उसका अब पता चला SCCP से, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन से, जो कंपनीज रजिस्टर्ड होती हैं, जितनी भी पाकिस्तान में प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज रजिस्टर्ड होती हैं वो SCCP में होती हैं। सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन होता है, उसके पास आपकी कंपनीज का तमाम डाटा होता है। तो मुबैना तौर पर कहा यह जा रहा है कि इमरान खान साहब की जो बेगम है बुशरा बीबी, उनकी जो डिटेल्स थी, अच्छा आपको ना अपने पूरे अहले खाना की डिटेल जमा करानी होती है इलेक्शन कमीशन के पास, अपने बच्चों की भी, अपनी बीवी की भी, सबकी। तो इमरान खान साहब ने बुशरा बेगम की जो डिटेल थी, उनकी कुछ कंपनीज थी उनके नाम पे, या वो उनकी डायरेक्टर्स हैं, उस हवाले से कुछ डिटेल जो है उन्होंने जमा नहीं कराई थी। जो अब आके पता चल, जब इलेक्शन कमीशन ने भी रिसेंटली तमाम अरकान के जो है वो असासे जब डिक्लेयर किए, जो है वो उनके शो किया कि इसके पास इतनी जायदाद, इतने असासे हैं, तो उसमें इमरान खान साहब की बीवी के वो असासे नहीं थे जो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के पास रजिस्टर्ड थे। तो वहाँ पर अब ये बड़ा एक सिंपल सा केस बन जाता है। केस ऐसे बनता है कि तजाद आ गया ना, कि वहाँ पर जो आपने अपने असासे जमा करवाए उनमें वो असासे जमा नहीं करवाए, वो डिटेल जमा नहीं कराई जो कि उनकी बेगम की थी। अच्छा, अब यहाँ पर रुकते हैं, यहाँ पर हम माजी में चलते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब को एक पॉइंट पर ताहियात नहल किया गया था, वो एक बड़ा सिंपल सा पॉइंट था, बहुत ही सिंपल, बड़ा बारीक पॉइंट था, और ब्लैक लॉ डिक्शनरी का इस्तेमाल किया गया था उसमें। पॉइंट ये था कि मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने बेटे की कंपनी के जो बेनिफिशरी ऑनर हैं, अपने बेटे की कंपनी के में वो मुलाजमत करते हैं, एक कामा था बेसिकली, उन्हें अपने बेटे की कंपनी के थ्रू कामा लिया था। तो उन्होंने कहा जी आपने अपने बेटे की कंपनी से तनख्वाह क्यों नहीं ली, ठीक है, यानी कि तनख्वाह ना लेने पर, वो डिक्लेयर ना करने पर वो ताहियात नाहल हो गए मियां नवाज शरीफ साहब, एक इतने से पॉइंट पर। वो सेम
سیم جو ایک سچویشن ہے اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ہو گئی ہے، عمران خان صاحب کے ساتھیوں کے ساتھ بھی ہوئی ہے۔ اب اس وقت اگر کوئی بندہ اس کیس کو لے کر کے جاتا ہے الیکشن کمیشن کے پاس یا عدالت میں جاتا ہے تو بڑا سمپل سا کیس ہے عمران خان صاحب کی تاحیات نہلی کا۔ وہ ڈی سی تو ہوں گے ہی، اس کے ساتھ وہ تاحیات نہل بھی ہوں گے، کیونکہ ایک کیس میاں نواز شریف کی نااہلی کا ایک ریفرنس بن چکا ہے پہلے، تو اس کیس کو ایز اے ریفرنس استعمال کرتے ہوئے یہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آنے والے دنوں میں جائیں گے کہ یہ موقف اختیار کر سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اپنی اہلیہ کی جو کمپنیز ہیں وہ الیکشن کمیشن میں شو نہیں کروائی، ان گوشواروں میں ان کو جمع نہیں کروایا، ان کو چھپایا ہے، تو وہ آرٹیکل 62 اور 63 کی خلاف ورزی ہوتی ہے، تو اس خلاف ورزی کے تحت عمران خان صاحب کو تاحیات نہل کیا جا سکتا ہے۔ اچھا جی، یہ ایک انفارمیشن تھی۔ دوسرا، عمران خان صاحب نے کل جو لوگوں کو اکٹھا کیا لانگ مارچ کے لیے، اس میں انہوں نے جو اعلان کرنے تھے، ایک تو انہوں نے لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کرنا تھا، وہ نہیں کیا، دوسرا انہوں نے اپنی تقریر کو عین وقت پہ تبدیل کر دیا۔ تو اطلاعات یہ ہیں کہ رانا ثناءاللہ صاحب کا ڈر ابھی تک بیٹھا ہوا ہے دل میں۔ رانا صاحب نے یہ اعلان کیا ہوا تھا اور وزارت داخلہ میں مکمل طور پر تیاری ہو چکی تھی، اس چیز کی تیاری تھی کہ جیسے ہی عمران خان صاحب بنی گالہ میں بیٹھ کر لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کریں گے، اسی وقت ان کو ادھر ہی نظر بند کر دیا جائے گا۔ جو سیکیورٹی ان کی تعیناتی پر ہے وہی سیکیورٹی ان کو نظر بند کر دے گی، ٹھیک ہے جی۔ تو اس لیے جب یہ اطلاعات پہنچ گئی عمران خان صاحب کے پاس، بنی گالہ میں پہنچ گئی، تو اس لیے انہوں نے ابھی فوری طور پر لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا۔ اور پھر انہوں نے اپنی جو ہے تقریر کو بھی تبدیل کیا، جو کانسپریسی تھیوری کو فلوٹ کرنا تھا وہ بھی اس لیے کیا کہ ڈر تھا کہ ان کی اس تقریر کے بعد انتشار پھیلتا، اس انتشار کے تحت بھی ان کو نظر بند کیا جا سکتا تھا کہ عمران خان صاحب کے بیانات مسلسل لغو بیانات آ رہے ہیں، بیس لیس بیانات آ رہے ہیں، جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے، تو اس لیے ان کو نظر بند کیا جا سکتا، تو اس لیے انہوں نے تقریر بھی تبدیل کر دی، تھوڑا ان کو انتظار کرنے کا مشورہ دیا گیا ان کے جو عزیز و قارب ہیں یا آس پاس جو قریبی دوست ہیں۔ اچھا جی، تیسری خبر جو آپ سے شیئر کرنی تھی وہ چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ کی تبدیلی کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ رمیز راجہ صاحب جو ہیں وہ مسلسل، ان کی ایک ملتان کے اندر ایک آڈیو بھی لیک ہوئی تھی، وہ اسی چینل پہ پڑھی ہوئی آپ سن سکتے ہیں۔ اس میں رمیز راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں 5 سال کے لیے ہوں، مجھے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا، میں ادھر ہی ہوں، میں نہیں کہیں جا رہا۔ ان کے نا بہت سے بیانات ایسے تھے جو بورڈ کے اندر لوگوں کو بڑا عجیب قسم کے بیانات تھے، وہ ایسے لگ رہا تھا جیسے اس گورنمنٹ کا ان پہ کوئی اثر ہی نہیں ہے۔ تو وہ چیزیں جب گورنمنٹ کے پاس پہنچی ہیں تو پھر انہوں نے اس کے بعد فیصلہ کیا ہے کہ ایک بندہ جب پولیٹیکلی ہمارے خلاف ہے، پولیٹیکلی ہم سے اختلاف رکھتا ہے، پولیٹیکلی ہمارے خلاف بیانات بھی دیتا، تو ہم اس کو کیوں رکھیں۔ تو رمیز راجہ کی تبدیلی کا فیصلہ ہوا جی، اور رمیز راجہ کی تبدیلی کے لیے جو 3 بندے ہیں، جو موسٹ فیورٹ بندہ ہے وہ خالد محمود صاحب ہیں، جو پہلے بھی پی سی بی کے چیئرمین رہ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ نجم سیٹھی سے بھی شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہو چکی ہے۔ تیسرا نام زکا اشرف کا ہے، وہ بھی چیئرمین پی سی بی رہ چکے ہیں۔ زکا اشرف کے حوالے سے جو ہے وہ سب سے زیادہ تو سفارش کی جا رہی ہے، اور سب سے زیادہ جو دباؤ سے مراد ہے کہ کہا جا رہا ہے وہ زرداری صاحب کی طرف سے کہا جا رہا ہے، کیونکہ وہ زرداری صاحب کے بندے ہیں۔ تو خالد محمود صاحب سے جو ایکس چیئرمین ہے پی سی بی، ان سے بھی کل ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف صاحب کی۔ اب نجم سیٹھی صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے، نجم سیٹھی بھی امیدوار، وہ بھی چاہتے ہیں کہ وہ بن جائیں چیئرمین پی سی بی۔ تو اب دیکھتے ہیں آنے والے چند دنوں میں جو ہے وہ نام اناؤنس ہو جائے گا، اس سے پہلے ان کو ہٹایا جائے گا، ہٹا دیا گیا بلکہ فیصلہ ہو گیا، خبر پہنچ گئی ان تک۔ اب فیصلہ اس لیے تھوڑا سا نا بندے کی عزت کا بھی خیال کیا جاتا ہے، تو یہ شاید انتظار کیا جا رہا ہے کہ جب ان تک یہ بات پہنچ گئی ہے، پہنچا دی گئی ہے، تو وہ خود ہی جو ہے وہ ریزائن کر دیں۔ اگر وہ ریزائن نہیں کریں گے تو انہیں ہٹا دیا جائے گا، ان کی جگہ پہ ایک نیا بندہ اپوائنٹ کر دیا جائے گا۔ وہ تینوں نام بھی میں نے آپ سے شیئر کر دیے ہیں۔